बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ बहुत मज़ेदार चटपटी सी पंजाबी पकोड़ा कड़ी, जो बहुत मज़ेदार और लाजवाब बनती है। फ्रेंड, रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एक प्यारा प्यारा सा कमेंट्स कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। फिर मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में मैंने तकरीबन आधा किलो यहाँ पे दही यूज़ कर रही हूँ, जिसमें से मैंने थोड़ा सा दही जो है इस बाउल में डाला है। और क्योंकि फ्रेंड हमने इसमें अभी बेसन डालना है, बेसन जो है मैंने यहाँ पे 1 कप लिया है, इसको मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। तो ये बेसन छान के जो है मैं इसमें डाल दूँगी। अगर फ्रेंड हम पूरा दही एक साथ ले लेंगे तो दही में जो है गुठलियाँ बन जाएंगी, लप्स बन जाएंगे, जिसको निकालना बहुत मुश्किल होगा। तो इसलिए बेहतर ये है कि अभी हम यहाँ पे थोड़ा सा दही यूज़ करते हैं। फिर इसमें मैंने 1/4 टीस्पून हल्दी का डाल दिया है। 1 टीस्पून जो है मैंने इसमें रेड चिली पाउडर डाला है। और इसके साथ मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून जो है पिसा हुआ धनिया डाला है। और 1/4 टीस्पून मैंने यहाँ पे पिसा हुआ ज़ीरा लिया है। 1.5 टीस्पून मैंने यहाँ नमक लिया। इन सब मसालों को मिक्सर की मदद से हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो जो बाकी का बचा हुआ दही था वो भी अब हम इसमें शामिल कर लेते हैं। और इसको फिर अच्छी तरह से जो है अगेन हम इसको मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड, अगर आपके पास खट्टी लस्सी है तो आप उससे भी ये कड़ी बना सकती हैं, उससे बहुत अच्छी बनती है। मुझे वो मिली नहीं थी लस्सी, इसलिए मैं इस दही से जो है कड़ी बना रही हूँ। फ्रेंड, मैंने इसको अच्छी तरह से जो है मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें जो है तकरीबन 1 लीटर जो है पानी का ऐड करूँगी। पानी डाल के जो है मैं इसका एक अच्छा सा जो है घोल बना लूँगी। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके जो है मैं अब इसे साइड पे रख दूँ। फ्रेंड, यहाँ मैंने जो है तकरीबन 20-25 लहसुन की कलियाँ ली हैं, जिसमें से कुछ मैं तड़के के लिए यूज़ करूँगी, कुछ जो है मैं हरी मिर्चें और अदरक का एक मैंने टुकड़ा लिया है, इसके साथ दरदरा सा मैं कूट लूँगी। अब फ्रेंड, मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने 2 खाने के चम्मच जो है ऑयल का डाला है। ऑयल जब गर्म हो गया तो मैंने इसमें 1/2 टीस्पून जो है मेथी दाना डाला है। मेथी दाना डाल के फिर मैंने इसमें 1 टेबल स्पून जो है कसूरी मेथी का दिया है। कसूरी मेथी को इस तरह मैंने हाथ पे क्रश करके जो है डाला है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। फ्रेंड, इसमें मैं अब हरी मिर्च, अदरक और लहसुन को जो मैंने दरदरा सा कूटा था वो अब इसमें एक शामिल कर दूंगी और इसको बस 30 सेकंड तक भूनूंगी। उसके बाद जो मैंने बेसन दही का जो मैंने घोल बनाया अब वो मैं इसमें शामिल कर दूंगी। फ्रेंड, हमने चूल्हे की जो आंच है वो हाई कर दिया और इसको जो है मुसलसल हम इसमें उस वक्त तक चम्मच चलाते रहेंगे जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता, क्योंकि हमने इसमें दही शामिल किया है और दही जो है वो बहुत जल्दी फट जाता है गर्म होने पे। तो इसलिए अगर हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे तो हमारा जो दही है वो फटेगा नहीं। बस एक यही टिप है जिसका आपको ख्याल रखना है, इससे हमारी जो है कढ़ी बहुत मज़े की बनेगी। फ्रेंड, यहाँ मुझे चम्मच चलाते हुए तकरीबन 30 मिनट हो गए हैं और हमारी कढ़ी को जो है उबाल आना शुरू हो गया है। जब इसे उबाल आ जाए तो कोई टेंशन की बात नहीं। अब आप चूल्हे की जो है फ्लेम को स्लो कर दें। अब इसको स्लो आंच पे जो है हम तकरीबन 30 से 35 मिनट के लिए कवर करके पकाएंगे। कवर इसको जो है पूरी तरह से नहीं करेंगे, एक साइड से थोड़ा सा खोल के रखेंगे। इस तरह कवर करके रखने से कढ़ी में जो पानी डाला है वो सूखता नहीं है, वो आहिस्ता आहिस्ता सूखता है और इसके अंदर जो है कढ़ी वो आहिस्ता आहिस्ता पक के जो है तैयार होती है और बहुत मज़े की बनती है। यहाँ मैंने 1.5 कप बेसन लिया है, आप 2 कप भी ले सकती हैं। ज़्यादा पकोड़े बनाने हैं तो आप ज़्यादा बेसन ले सकती हैं, मुझे कम बनाने हैं तो मैंने 1.5 कप बेसन लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमने इसको मिक्स करना है। इस अमेज़े को हमने 2 से 3 मिनट तक अच्छे से जो है ना इसको फेंट लेना है। जितना अच्छा हम इसको फेंटेंगे ये इतना ही अच्छा फ्लफी होगा और जो पकोड़े बनेंगे वो भी इतने ही फूले फूले बनेंगे। पानी का इस्तेमाल जो हम बहुत एहतियात से करेंगे, बहुत ज़्यादा पतला हमने इसको नहीं करना। थोड़ा गाढ़ा ही हम इस अमेज़े को रखेंगे, क्योंकि हमने इसमें जो है सब्जियां डालेंगे तो ये खुद ब खुद थोड़ा सा पतला हो जाएगा।
مسلسل اس طرح مکس کرنے سے اس کا کلر جو ہے یلو سے وائٹ ہو گیا ہے، تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ آپ نے اس کو بہت اچھی طرح پھینٹ لیا ہے۔ اب اس سے جو بھی پکوڑے بنیں گے وہ پھولے پھولے بنیں گے۔ اب اس میں جو ہے ہم 1 ٹیبل اسپون لہسن، ادرک اور ہری مرچیں مجھے جو دردری سی کوٹ کے رکھی تھی وہ 1 ٹیبل اسپون ایڈ کر دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہاں میں نے ہاف گڈی جو ہے دھنیا کی اچھی طرح دھو کے کاٹ کے وہ شامل کر دی ہے، اور ایک میڈیم سائز کا پیاز بھی میں نے اس میں سلائس میں کاٹ کے شامل کر دیا ہے۔ 1 ٹی اسپون نمک اور 1 ٹی اسپون میں نے اس میں کٹی ہوئی لال مرچ بھی شامل کر دی ہے۔ نمک اور مرچ آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ شامل کر سکتے ہیں، اور میں نے یہاں پہ 1.5 ٹیبل اسپون جو ہے کوٹا ہوا جو ہے دھنیا لیا ہے، ثابت دھنیا۔ اس سے جو ہے اس کا فلیور بہت اچھا آتا ہے پکوڑوں کا۔ 1/2 ٹی اسپون اس میں نے اجوائن بھی شامل کر دی ہے، اور 1/4 ٹی اسپون اس میں نے ہلدی شامل کیا، اور 1/2 ٹی اسپون میں نے اس میں پیسا ہوا جو ہے دھنیا وہ زیرہ شامل کر دیا ہے، اور پنچ جو ہے میں نے اس میں بیکنگ سوڈا یا آپ اس میں کھانے کا سوڈا شامل کر سکتی ہیں، اور ان سب چیزوں کو ڈال کے جو میں نے اچھی طرح سے اس کو مکس کر لیا ہے، تاکہ سب مسالے جو ہیں بیسن میں اچھی طرح سے مکس ہو جائیں۔ اب اس امیزے کو اچھے سے جو ہے تھک کر لینا ہے۔ یہ تھکنیس آپ چیک کریں، اتنا جو ہے تھک ہونا چاہیے، اس کو بہت زیادہ پتلا نہیں کرنا۔ کڑی پکاتے وقت جو پکوڑے ہم تیار کرتے ہیں اس کا امیزہ تھوڑا سا سخت ہی رکھتے ہیں، بہت ہی اس کو پتلا نہیں کر دیتے۔ بس پکوڑوں کا جو ہے امیزہ ریڈی ہو گیا ہے۔ اب ہم دوسری طرف جو ہے ایک پین میں آئل گرم کر لیتے ہیں۔ جیسے ہی آئل گرم ہوگا ہم اس میں تھوڑا تھوڑا امیزہ لے کر آئل میں ڈالتے جائیں گے۔ کڑی بنانے کے لیے بہت بڑے سائز کے جو ہے پکوڑے نہیں بنانے کی ضرورت ہوتی، بس چھوٹے چھوٹے بنا لیں تو وہ دیکھنے میں بھی جو ہے نا بہت اچھے لگتے ہیں، اور فرائی بھی بہت جلدی ہو جاتے ہیں۔ تو میری کوشش یہی ہے کہ جب تک 35 سے 40 منٹ میں ہم کڑھی کو پکائیں گے، اتنی دیر میں جو ہے ہمارے پکوڑے ریڈی ہو جائیں۔ تو سمپل ہم ان کو فرائی کر لیں گے جیسے ریگولر ہم پکوڑوں کو فرائی کرتے ہیں۔ میڈیم آنچ پہ جو ہے اب ان پکوڑوں کو ہم فرائی کریں گے۔ آنچ کو ہم جو ہے کبھی کم اور زیادہ نہیں کریں گے، کیونکہ جب ہم پکوڑوں کی جو بناتے ہیں اور ان کی جو ایک دم سے ہم آنچ کم کر دیتے ہیں تو یہ پکوڑے اور سموسے جو ہیں اپنے اندر بہت زیادہ آئل جو ہے جذب کر لیتے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ نے اس کی جو آنچ ہے وہ میڈیم رکھنی ہے، اور اس کو جو ہے اسی آنچ پہ رکھنا ہے جس آنچ پہ آپ نے اسے شروع میں رکھا تھا۔ ہاں لاسٹ میں آپ اس کی آنچ جو ہے زیادہ کر سکتے ہیں جب آپ اس کو نکال رہے ہو، تاکہ پکوڑے جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ آئل جو ہے وہ باہر نکال دیں۔ تو بس اس طرح سے جب یہ ہمارے پکوڑے براؤن ہو جائیں اور اچھے سے کرسپی سے ہو جائیں تو اب ہم ان کو نکال لیتے ہیں، اور ہم اب جو ہے دوسرے پکوڑے جو باقی کا میزہ ہے اس کے بھی ہم پکوڑے بنا لیتے ہیں۔ پین میں نے تڑکے کے لیے آئل ڈالا ہے، آئل گرم ہو گیا ہے تو اب اس میں شامل کریں گے 2 ٹی اسپون زیرہ، 1 ٹی اسپون کرش کیا ہوا بالکل فائن چاپ کیا ہوا لہسن، 4-5 ثابت لال مرچ، اور 10 سے 15 لیف میں نے کڑی پتے کے شامل کر دیے۔ اچھے سے ہم اس کو جو ہے تھوڑا سا جو ہے براؤن کریں گے، بہت زیادہ جو ہے ہم نے اس کو لال نہیں کرنا۔ جب یہ ہلکا سا جو ہے کریکر ہو جائے گا تو اب اس میں نے جو ہے 1/2 ٹی اسپون جو ہے کشمیری لال مرچ کا بھی شامل کر دیا ہے۔ فرینڈ اب یہ تڑکا جو ہے ہم کڑھی میں ڈال دیں گے، اور سوری فرینڈ کڑھی میں جو ہے نا میں نے پکوڑے ڈالنے والا جو کلپ ہے وہ کیمرہ آف ہونے کی وجہ سے مس ہو گیا ہے، تو میں نے جب پکوڑے بنائے تھے تو وہ میں نے کڑھی میں ڈال دیے تھے۔ کڑھی میں پکوڑے ڈالنے کے بعد میں نے اس کو جو ہے زیادہ دیر نہیں پکانا، بس آپ نے اس کو 2 سے 3 منٹ تک جو ہے نا ہائی فلیم پہ ہم اس کو پکائیں گے کور کر کے، تاکہ پکوڑے جتنا کڑھی کو اپنے اندر آبزرو کرنا چاہیں گے وہ کر لیں گے، اور بس پھر جو ہے ہم اس کو زیادہ دیر نہیں پکانا۔ تو فرینڈ بہترین مزیدار ہمارا کڑھی پکوڑا بن کے ریڈی ہو گیا ہے۔ یہ کھانے میں جتنا مزیدار ہوتا ہے پکانے میں اتنا ہی تھوڑا سا ٹریکی ہوتا ہے۔ بس 2-3 باتیں آپ اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں تو پھر اس کو بنانا بہت ہی آسان ہے۔ تو فرینڈ یہ ہے کڑھی پکوڑا کی فائنل لک۔
تو فرینڈ اس کو آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا، اسے آپ روٹی چاول اور چپاتی کے ساتھ کھائیے گا، اور میرے چینل کو آپ ضرور لائک اور سبسکرائب کیجئے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔